अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदा हुसैन एक नए व्लॉग के साथ। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कि आज का दिन बाइस खैर फरमाए, खैर खैरियत से गुजरे। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह। एक खूबसूरत सुबह आपके इंतज़ार में अल्हम्दुलिल्लाह देखते हैं माशाल्लाह। डी ग्राउंड फैसलाबाद खूबसूरत हवा चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। परिंदे हम्दो सना बयान कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हिम्मत कीजिए, हिम्मत मर्दा मदद खुदा। सुभान नेचर के करीब रहना चाहते हैं। खुद को जॉन देखना चाहते हैं उनके लिए एक्सरसाइज ठीक है। प्रोफेसर नाइम साहब, मेरी आवाज आ रही है आप तक? हाँ जी, दोबारा बताएं जी, किस लिए ये एक्सरसाइज? आपको रिलैक्स रखती है, खुशी देती है, परेशानी दूर करती है और जॉन करती है। आगे से पीछे की तरफ बंदों के जितने भी गोल्स हैं आगे से पीछे की तरफ वक्त के साथ साथ बढ़ती उम्र के साथ साथ कंधे आगे को झुकते हैं। इन पोजेस का मकसद है कि अपनी जगह पे वापस अदर साइड दूसरा कंधा दोनों कंधे सारे इकट्ठे ऐसे उठाए और घुमाते हुए पीछे की तरफ लेके जाएंगे। आपकी तवज्जो आपके कंधों पे रहेगी, महसूस करें आप उसकी मूवमेंट को। चेंज पीछे की तरफ
घुमाने का प्रेशर आपके कंधों पे आना चाहिए। इनहेल, एक्सहेल। खुद नहीं झुकना, सिर्फ कंधों तक। इनहेल, एक्सहेल। हाथ ऐसे इसके ऊपर रख लें, ये अपना बना के अपनी ज़ुबान को अपने मुंह के अंदर घुमाएं, जैसे खाना खाने के बाद करते हैं हम, क्लॉकवाइज घुमाएं। एंटी क्लॉकवाइज। Change. Anti-clockwise. ऊपर साइड पे, फिर नीचे की तरफ साइड पे। प्रेस। रिलैक्स। प्रेस। रिलैक्स। राइट साइड पे हाथ को दबाएंगे साइड पे, आप जल्दी आपका चेहरे से लगने लगेगा, अपनी जगह से नहीं। प्रेस। रिलैक्स। प्रेस। Relax. Press. Relax. योगा फेडरेशन पाकिस्तान हेडक्वार्टर डी ग्राउंड पार्क फैसलाबाद की जानब से मियाँ अब्दुल हक साहब के वालिद साहब जो चंद दिन पहले इंतकाल कर गए थे, उनके वालिद साहब की मग़फ़रत के लिए दुआ की गई, फ़ातिहा ख़वानी की गई और ये उनसे इजहार मोहब्बत के लिए, इजहार हमदर्दी के लिए डी ग्राउंड पार्क फैसलाबाद में उनके वालिद साहब की मग़फ़रत के लिए दुआए खैर की गई। सबकी आवाज़ को पेश करके कबूल फरमा। खसूस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला का नाम अब्दुल हक हमारे दोस्त, उनके वालिद मोहतरम मरहूम उनकी रूह को पेश करते हैं, कबूल फरमा। मौला करीम उनके दराजात बुलंद फरमा, मग़फ़िरत फरमा, बख्शिश फरमा।
بے حساب مغفرت و بخشش فرما یا رب العالمین جو بھی مناظر حسن فرما ان کی قبر کو ان کے لیے حد نگاہ اور وسیع فرما کشادہ فرما معطر فرما خوشبودار فرما ٹھنڈا فرما عذاب قبر سے محفوظ فرما جنت کی بہاریں فضائیں عطا فرما جنتی مقامات نصیب فرما روح کو اعلیٰ علین میں جگہ نصیب فرما سب کا خاتمہ بالخیر فرما مرتے ہوئے کلمہ طیبہ کا بھی زبان کو جاری فرما سب دعاؤں کو قبول فرمانا قبر اور حشر کو بہتر فرما صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گرمی کے ان دنوں میں نہر کے کنارے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی اور یہ خوبصورت نظارے ماشاءاللہ۔ جو اولیاء اللہ تھے، اللہ والے تصوف، معرفت اور یہ مناظر جو ہیں ان کو سمجھتے تھے، وہ نہر کے کنارے برلب نہر عبادت کرتے تھے۔ یہاں پر کیف و سرور کی جو کیفیات حاصل ہوتی ہیں روحانیت کی، وہ اور کم ہی جگہوں پر میسر ہیں۔ پانی جو ہے نا، پانی چلتا ہوا پانی، اللہ اکبر، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے۔ صدا حسین ہے آپ کے درمیان، انشاءاللہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا ہے اللہ کریم کی بارگاہ میں کہ یہ دن آپ کا اللہ پاک باعث برکت فرمائے، باعث راحت فرمائے، آسانیوں والا فرمائے، آپ کے گھر میں رزق میں اللہ پاک برکت عطا فرمائے۔ برلب نہر میں اسپیشل آپ کے لیے آیا تھا کہ آپ کو یہ نظارے دکھایا کریں۔ زندگی کے مصروف اوقات میں سے تھوڑا سا وقت نکالا کریں، جو ہے نا اپنے ذہن کو ریلیکس کرنے کے لیے۔ کبھی کبھی بچے آؤٹنگ کا، پکنک کا کبھی کبھی پروگرام بناتے تھے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ سارے لمحات جو ہیں، یہ آپ بھی انجوائے کیا کریں، ٹھیک ہے نا۔ کبھی کبھی برلب نہر بیٹھا کریں، چیئر لگا لیا کریں۔ زندگی جو ہے نا کہ روز و شب جو ہیں وہ بڑے مشکل ہیں، کٹھن ہیں، ان میں اگر آپ ریلیکس ہوں گے تو پھر آپ اچھے طریقے سے سارے معاملات کو دیکھ سکیں گے انشاءاللہ۔ میں نے کہا آپ کو تھوڑا سا نا موٹیویٹ کیا جائے کہ آپ جو ٹائٹ سکیجول ہے اس میں سے تھوڑا بہت وقت ضرور نکالا کریں اپنے لیے۔ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور مشکلیں جو ہے نا، مشکلیں تو بہت زیادہ ہیں، اور مشکلیں جو ہیں انسان کا حوصلہ آزمانے کے لیے آتی ہیں، لیکن ان مشکل کے جو اوقات ہیں، مشکل وقت ہوتا ہے، اس میں استقامت اور بردباری کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ سارے معاملات کو دیکھا کریں۔ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ میرے چینل کو لائک، شیئر، کومنٹس اور سبسکرائب کیا کریں، دوستوں کے درمیان شیئر کیا کریں، ٹھیک ہے نا۔ یہ کینال روڈ، یہ ادھر لاہور روڈ ہے، گٹوالا کی طرف جا رہا ہے، برلب نہر، یہ ویو جو ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گرمی کے ان دنوں میں نہر کے کنارے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی اور یہ خوبصورت نظارے ماشاءاللہ۔ جو اولیاء اللہ تھے، اللہ والے تصوف، معرفت اور یہ مناظر جو ہیں ان کو سمجھتے تھے، وہ نہر کے کنارے برلب نہر عبادت کرتے تھے۔ یہاں پر کیف و سرور کی جو کیفیات حاصل ہوتی ہیں روحانیت کی، وہ اور کم ہی جگہوں پر میسر ہیں۔ پانی جو ہے نا، پانی چلتا ہوا پانی، اللہ اکبر، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے۔ صدا حسین ہے آپ کے درمیان، انشاءاللہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔
दुआ है अल्लाह करीम की बारगाह में कि ये दिन आपका अल्लाह पाक बाइस बरकत फरमाए, बाइस राहत फरमाए, आसानियों वाला फरमाए, आपके घर में रिज़्क़ में अल्लाह पाक बरकत अता फरमाए। बरलब नहर मैं स्पेशल आपके लिए आया था कि आपको ये नज़ारे दिखाया करें। ज़िंदगी के मसरूफ़ औकात में से थोड़ा सा वक़्त निकाला करें, जो है ना अपने ज़हन को रिलैक्स करने के लिए। कभी कभी बच्चे आउटिंग का, पिकनिक का कभी कभी प्रोग्राम बनाते थे, तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये सारे लम्हात जो हैं, ये आप भी इंजॉय किया करें, ठीक है ना। कभी कभी बरलब नहर बैठा करें, चेयर लगा लिया करें। ज़िंदगी जो है ना कि रोज़ो शब जो हैं वो बड़े मुश्किल हैं, कठिन हैं। उनमें अगर आप रिलैक्स होंगे तो फिर आप अच्छे तरीके से सारे मामलात को देख सकेंगे इंशाअल्लाह। मैंने कहा आपको थोड़ा सा ना मोटिवेट किया जाए कि आप जो टाइट स्केजुअल है उसमें से थोड़ा बहुत वक्त ज़रूर निकाला करें अपने लिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। और मुश्किलें जो है ना, मुश्किलें तो बहुत ज़्यादा हैं, और मुश्किलें जो हैं इंसान का हौसला आजमाने के लिए आती हैं, लेकिन इन मुश्किल के जो औकात है, मुश्किल वक़्त होता है, इसमें इस्तकामत और बुर्दबारी के साथ, हौसले के साथ सारे मामलात को देखा करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब किया करें, दोस्तों के दरमियान शेयर किया करें, ठीक है ना। ये कैनाल रोड, ये इधर लाहौर रोड है, गटवाला की तरफ जा रहा है, बरलब नहर। ये व्यू जो है गाड़ी ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ जिन्ने स्पेयर पार्ट्स ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਇੱਥੇ ਹੋ ਰਿਹਾ। जामिया चिश्तिया चौक, सरगोदा रोड, बिलालगंज। इंशाल्लाह उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये जामिया चिश्तिया चौक आ गया। इधर आप जाएंगे तो मिल्लत चौक की तरफ निकल जाएंगे। आप स्ट्रेट अगर चले जाएंगे तो इकबाल स्टेडियम की तरफ चले। इधर ये इकबाल स्टेडियम है सामने, रियाज शाहद चौक। और अगर आप इधर स्ट्रेट निकलेंगे तो ये आप लारी अड्डा की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पे इस्लामिया कॉलेज भी है लेफ़्ट साइड पे, जिस साइड पे मैं जा रहा हूँ। कभी कभी इस रोड पे आना होता है। मैंने कहा आज थोड़ा सा व्लॉग बनाया जाए। कुछ लोग जो हैं, ये जामिया इस्लामिया मस्जिद है, ये जो दीवार है ये जामिया इस्लामिया कॉलेज की है। ये नेशनल होटल, वो सामने लारी अड्डा। वो सामने आप देख सकते हैं लारी अड्डा, वो सामने लारी अड्डा। मैं बिलालगंज ਦੇ ਇਸ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਸਪੇਅਰ ਪਾਰਟਸ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ।